Assalamu alaikum. Good to have you at Urdu Audio Books. हाजिर खिदमत है सीमा मुनाफ का नावल तेरी बेरुखी के दयार में एपिसोड नंबर 4। तुम्हें अब शायद मेरी बातों पर एतबार ना रहा हो अलीना, लेकिन ये सच है, बिल्कुल सच। और मम्मा भी जानती हैं कि मैं उससे बात तक करना पसंद नहीं करता। लेकिन अलीना, क्या तुम अब भी मेरी मोहब्बत पर शक करती हो? ओ नुमैर, मैं क्या करूं? मैं खुद को कतई बेबस पाती हूँ इस मामले में। तुम्हें भुला देना मेरे बस में नहीं। मैं कितना चाहती हूँ कि इस ताल्लुक को ख़त्म कर डालूं, लेकिन मेरे इख्तियार में कुछ नहीं है। तुम्हें नहीं मालूम, जब तुम्हारे ऑफिस से मुझे मालूम हुआ कि तुम्हारी शादी हो रही है तो मैं कितनी हर्ट हुई। दुनिया पर से मेरा एतबार जैसे ख़त्म होने लगा। मैंने हमेशा मुंतज़िर नज़रें देखी हैं अपने लिए, लेकिन तुम वाहिद हो जिसका मैंने इंतज़ार किया है। लेकिन तुमने भी आम लोगों की तरह। वो शायद रोने लगी थी। लड़कियां कितनी भी ख़ास हों, मुनफरिद शख्सियत की मालिक हों, मोहब्बत करते ही आम सी बन जाती हैं। प्लीज़ अलीना, रो मत। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ। सोच सोच कर दिमाग दुखने लगा है। कितने दिन हो गए हैं ढंग से नहीं सोया। मेरी नींद तो मम्मा के गलत फैसलों की नज़र हो गई है। तुम इस तरह करोगी तो हिम्मत हार बैठूंगा। वो बेकरार हो रहा था। लेकिन अब क्या होगा नुमैर? हम किस तरह एक दूसरे को पा सकेंगे? तुम्हारे पापा और मम्मा मुझे कबूल करेंगे या नहीं? काश तुम उस रोज अपनी मम्मा के साथ अपने मामू के घर ना गए होते, तो फिर हमारा एक होना मुश्किल ना होता। अब तो मुझे पापा और मम्मी को मनाना कितना मुश्किल होगा। तुम फिक्र ना करो, उन्हें भी मैं मना लूंगा। पहले इस शाहताज से तो छुटकारा हासिल करूं। नुमैर ने उसे तसल्ली दी। हैरत की बात थी, उसे यहाँ आए कई रोज बीत गए थे। ना तो मम्मा का कोई फोन आया था और ना ही शाहताज को उन्होंने भेजा था। वहां बिल्कुल खामोशी थी। वो भी मुतमईन हो गया। अलीना से उसकी रोज ही मुलाकात होती। रात का खाना वो साथ खाते। रात गए घर लौटने के बाद भी दोनों एक दूसरे को फोन जरूर करते। अक्सर बात करते करते आधी रात गुजर जाती। मोहब्बतों का इजहार होता। बेकरारियां उरूज पर होती। मुस्तकबिल का लाहे अमल तैयार किया जाता। उस रोज भी वो अलीना के साथ खाना खाकर उसे ड्रॉप करके घर लौटा तो लाउंज में शाहताज को बैठे देखकर बुरी तरह चौंक गया। तुम किसके साथ आई? अभी 4 माह तो हुए थे यहाँ आजादी से रहते कि फिर से उसके सर पर मुसल्लत होने आ गई थी। फुप्पा जी आए हैं, उन्हें कुछ काम था यहाँ। फुप्पो ने कहा तुम भी चली जाओ। मैं लाख मना करती रही, वो नहीं मानी। वो सफाई पेश करने लगी। उसके चेहरे से शर्मिंदगी आया थी, जैसे अपने ही शौहर के घर बिन बुलाए मेहमान की तरह आने पर वो खिफ़्फ़त महसूस कर रही हो। हाँ, हर काम आपकी मर्जी के बिना तो हो रहा है। वो तल्खी से बोला। उसे सख्त गुस्सा आ रहा था। अब उसकी इस अचानक आमद पर अलीना खफा नहीं होगी क्या? उसकी रूटीन में भी फर्क पड़ेगा। ना ही वो इतनी आज़ादी से उससे मिल और फोन पर बात कर सकेगा। आई एम सॉरी, लेकिन इसमें मेरी किसी रजा और ख्वाहिश का दखल नहीं है। वो इस इस्तकबाल के लिए पहले ही तैयार थी। इसके बावजूद उसका दिल किरची किरची होने लगा। पापा कहाँ हैं? नुमैर ने शहताज की बात को नज़रअंदाज करके अंदर की जानिब कदम बढ़ाए। वो सो चुके हैं। काफ़ी देर आपका इंतज़ार किया, फिर सोने चले गए। कह रहे थे सुबह मुलाकात होगी अब आपसे। उसने आम से अंदाज में कहा, लेकिन नुमैर को यूं लगा जैसे वो उसे जता रही हो।
کہ آپ اتنی رات گئے گھر آتے ہیں، کوئی پوچھنے والا جو نہیں۔ جواباً وہ کچھ کہے بغیر اپنے کمرے میں چلا آیا، لیکن کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کا موڈ سخت آف ہو گیا۔ کمرے کے ایک جانب رکھے سوٹ کیس اور ایک عدد ہینڈ بیگ یقیناً شہتاج کا تھا۔ تو کیا محترمہ میرے کمرے میں قیام پذیر ہوں گی؟ وہ جھلا گیا۔ اب کیا کیا جائے؟ پاپا اور نوکروں کی موجودگی اسے سامان باہر اٹھا کر پھینکنے سے روک رہی تھی۔ پیچھے پیچھے وہ بھی آ گئی۔ سوری، یہ سامان ماسی زرینہ نے یہاں رکھ دیا تھا، میں نے اس وقت منع کرنا مناسب نہ سمجھا۔ پاپا بھی موجود تھے، دوسرے ماسی بھی جانے کیا سوچتی۔ سامان آپ یہیں رہنے دیں، میں دن میں آ کر اپنی چیزیں نکال لیا کروں گی، وہ سنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ نمیر نے اسے دیکھا، پھر کچھ سوچ کر کہنے لگا، میرا خیال ہے فی الحال آپ اسی کمرے میں ٹھہریں جب تک پاپا یہاں ہیں۔ کتنا دن کا پروگرام ہے ان کا؟ 1 ہفتے کے لیے آئے ہیں، میں ان کے ساتھ واپس چلی جاؤں گی۔ ٹھیک ہے، اب تم آرام کرو، مجھے کچھ کام ہے۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ شہتاج نے ٹھنڈی سانس لے کر کمرے پر ایک نظر ڈالی۔ بے حد آرام دہ قیمتی فرنیچر، دبیز قالین اور پردوں سے مزین یہ کمرہ اس کے شوہر کا تھا۔ قیمتی ڈیکوریشن پیسز اور پینٹنگز کمرے کی شان بڑھا رہی تھی۔ اس کا دل عجیب سے دکھ سے معمور ہو گیا۔ یہ سب کچھ اس کا ہوتے ہوئے بھی اس کا نہ تھا۔ ان چیزوں کا کیا ہے جب شوہر ہی اس کا نہ تھا؟ تو نمیر کی اجنبیت کی وجہ تم ہو۔ وہ کافی دیر تک تصویر کو دیکھتی رہی۔ تم واقعی اتنی دلکش ہو کہ تمہیں اسی طرح چاہا جانا چاہیے۔ وہ آزردگی سے مسکرائی، پھر تصویر کو واپس رکھ کر تکیہ اس پر رکھ دیا اور خود صوفے کا کشن سر کے نیچے لگا کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ نمیر کب کمرے میں آیا اور کب سویا اسے پتہ نہیں چلا۔ دوسری صبح پاپا ناشتے کی میز پر اسے سرزنش کر رہے تھے۔ تم اتنی رات گئے گھر لوٹتے ہو؟ بری بات ہے بیٹا، یہاں کے حالات دیکھ رہے ہو، رات کو 12 بجے تک میں تمہارا انتظار کرتا رہا۔ سوری پاپا، دراصل ایک دوست کی شادی تھی، آپ کو تو معلوم ہے یہاں 1-2 بجے سے پہلے شادیوں سے کب فراغت ہوتی ہے۔ اس نے بہانہ گھڑا، حالانکہ رات وہ علینا کے ساتھ کھانا کھا کر لانگ ڈرائیو پر نکل گیا تھا۔ آج کل علینا کے ممی اور پاپا انگلینڈ گئے ہوئے تھے، سو وہ بھی بالکل آزاد تھی۔ خیر، آئندہ خیال رکھنا، تمہاری مما بھی آتی لیکن وہ کچھ مصروف ہیں۔ ہم لوگ اگلے ہفتے امریکہ جا رہے ہیں تمہارے چچا کے پاس، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ کیا ہوا انہیں؟ ہارٹ اٹیک ہوا ہے انہیں۔ وہ ملنے کے خواہش مند تھے اور ہم نے پروگرام بنا لیا۔ 1 ماہ تک لوٹ آئیں گے، تم شہتاج کا خیال رکھنا۔ یہ یہیں رہیں گی؟ اس کی سانس رک گئی۔ ظاہر ہے وہاں اکیلی کیسے رہ سکتی ہے؟ پاپا اطمینان سے بولے، آپ ساتھ لے جاتے، یہ بھی امریکہ گھوم لیتی۔ اس نے ایک نظر سر جھکائے چائے پیتی شہتاج پر ڈالی۔ تم دونوں ساتھ چلے جانا، ابھی تمہیں فرصت کہاں ہے؟ وہ پورا پروگرام بنائے بیٹھے تھے، وہ مزید نہ بول سکا، اب تو برداشت کرنا ہی تھا۔ 2-3 دن کے بعد پاپا واپس اسلام آباد چلے گئے تو شہتاج نے برابر والا کمرہ اپنے لیے سیٹ کر لیا۔ نمیر پاپا کو ایئرپورٹ چھوڑنے گیا تو وہ اپنا سب سامان سمیٹ کر دوسرے کمرے میں لے آئی۔ رات گئے جب علینا سے مل کر وہ گھر لوٹا تو کمرہ خالی تھا، نہ وہ تھی نہ اس کا سامان۔ اسے عجیب سا احساس ہوا، جیسے کوئی کمی ہو، کچھ خالی پن۔ اس نے سر کو جھٹک دیا۔ شہتاج کے نہ ہونے سے خالی پن اور کمی کا احساس؟ ناممکن۔ کتنی خفا تھی علینا شہتاج کے آنے سے، کتنی مشکل سے سمجھایا تھا اسے،
मजबूरी थी कि मम्मा और पापा अमेरिका जा रहे थे। हालांकि रहने को वो रह सकती थी, ढेरों नौकर थे वहां, लेकिन मम्मा इस बात को मुनासिब नहीं समझती थी। यूं जब तक वो लोग वापस नहीं आ जाते उसे बर्दाश्त करना था। और अब उसने सोच लिया था कि मम्मा के आते ही वो उनसे बात करेगा कि अब मजीद इस सूरत हाल को बर्दाश्त करना उसके लिए नामुमकिन था। दूसरे दिन सुबह इतवार था, इसलिए वो दिन चढ़े उठा। नहा धोकर बाहर आया, वो मेज पर नाश्ता लगा रही थी। उठ गए आप? आइए नाश्ता कर लें। उसे देखकर वो यूं आम से अंदाज में कहने लगी जैसे ये रोज का मामूल हो। मासी। नुमैर ने उसे नजरअंदाज करके जरीना मासी को आवाज लगाई। वो छुट्टी लेकर गई है 3-4 दिन की। क्यों? उसका पारा हाई हो गया। उसकी बेटी की तबीयत खराब थी। वो इत्मीनान से मेज सेट करती रही। और तुमने मुझसे पूछे बगैर उसे छुट्टी दे दी? वो शदीद गुस्से के आलम में उसे घूरने लगा। तो और क्या करती? अब घर के काम कौन करेगा? खाना सफाई वगैरह? वो मैं कर लूंगी, आप फिक्र ना करें। हाँ, तुम्हें और आता ही क्या होगा सिवाय घर के कामों के। वो तंजिया कहकर कुर्सी पर बैठ गया। नाश्ते पर नजर पड़ते ही उसका गुस्सा मजीद बढ़ गया। ये नाश्ता मैं नहीं करता मोहतरमा, हटाएं ये सब। सज्जाद, सज्जाद! वो चीखा। क्यों, क्या खराबी है इसमें? कभी कभार खाना चाहिए। रोस्ट, टोस्ट, हाफ फ्राई, जैम, मक्खन। नाश्ता इंसान को अच्छा करना चाहिए। बाबा कहते थे बुढ़ापा देर से आता है। अपनी नसीहतें अपने पास रखो, मुझे इतने भारी नाश्ते की आदत नहीं है। उसने मेज पर रखे पराठों, भुने हुए कीमे, हरी मिर्चों के ऑमलेट और गाजर के हलवे की प्लेट को घूरा। कभी कभार तो उसने फिर कहना चाहा, लेकिन नुमैर की दहाड़ ने उसे सहमा दिया। मैंने कहा ना। वो उसे गंवार कहते कहते रुक गया। सज्जाद, नाश्ता लाओ मेरे लिए। उसने फिर जोर से पुकारा। मैं लाती हूँ। सज्जाद सब्जी गोश्त वगैरह के लिए मार्केट गया है। वो तेजी से किचन की जानिब चली गई। उफ मेरे खुदाया! नुमैर ने सर को दोनों हाथों से थाम लिया। अभी तो पापा को गए 24 घंटे भी नहीं गुजरे और इस गांव की जाहिल गंवार लड़की ने अपने रंग ढंग दिखाने शुरू कर दिए हैं। इतने दिन कैसे बर्दाश्त करूंगा इसे? ऊपर से मासी को भी भगा दिया इसने। उसे लगा इस तरह वो खुद को उस पर मुसल्लत कर रही है। जाहिर है मासी के ना होने पर वो उसका मोहताज हो जाता। मम्मा और पापा का जाना भी एक सोची समझी स्कीम लग रहा था ताकि वो यहाँ रह सके। तुम कुछ भी कर लो शाहताज बेगम, लेकिन मेरी दुनिया में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। फिर उसने यही किया। सुबह ऑफिस जाने के लिए निकलता तो रात गए घर में घुसता। तब तक वो सोने के लिए अपने कमरे में जा चुकी होती। उसे मालूम था कि वो रात का खाना बाहर खाकर आता है। सुबह तैयार होकर वो नाश्ते की मेज पर आता और वो चुपचाप उसका नाश्ता लगा देती। वो जल्दी जल्दी चाय पीता, अक्सर नाश्ते को नजरअंदाज कर देता और उसे खुदा हाफिज कहे बगैर ही चला जाता। और वो सारा दिन एक कमरे से दूसरे कमरे में फिर कर शाम कर देती। उसे बाबा की तरह मुताले का शौक था। बाबा के पास किताबों का ढेर था, जिनमें से निकाल निकाल कर वो पढ़ती रहती। यहाँ तो ढूंढने से भी कोई किताब नहीं मिली थी, सिवाय फिल्मी और फैशन के मैगजीन्स के, जिन्हें एक नज़र देखकर उसने रख दिया था। उस दिन अलीना ने शाम में साथ जाने से माजरत की तो वो बोर होकर जल्दी घर आ गया। अलीना की फर्स्ट कज़न और गहरी दोस्त की शादी थी और आज वो माइयों बैठ रही थी। अलीना ने जब उसे बताया कि वो पूरे हफ्ते मसरूफ रहेगी तो वो शदीद बोर हो गया। एक हफ्ते तक नहीं मिलोगी तुम? लाहौर जो जाना है, बचपन से दोस्ती है हमारी, नहीं गई तो वो जिंदगी भर बात नहीं करेगी।
वलीमे के दूसरे दिन लौट आऊंगी इंशाल्लाह। अब देखो, रात में माइयों है और दोपहर की फ्लाइट से जा रही हूँ। मुंह सूजा हुआ होगा उसका। ना तो उसकी शादी की तैयारी में हिस्सा ले सकी और ना ही अब तक उसके होने वाले शौहर से मिल सकी हूं मैं। तो चली जाती 1 महीना पहले से। उसने मुंह सुजा लिया। अरे भाई, आ जाऊंगी ना जल्दी। उसके नाराज होने पर वो हंसी। तुम कौन सा मेरे बिना बोर हो जाओगे? बेगम आई हुई है तुम्हारी, अच्छा वक्त कट जाएगा। दिमाग खराब है तुम्हारा? वो नाराज होने लगा। बस कह दिया मैंने, कोई जरूरत नहीं है जाने की। इतने दिन नहीं रह सकता मैं। प्लीज नुमैर, जाना बहुत जरूरी है, वरना क्या मेरा दिल चाह रहा है तुम्हें छोड़कर यूं जाने को। वो उसे समझाने लगी। यूं उस शाम वो ऑफिस से सीधा घर लौट आया। सोचा था रात में किसी दोस्त को फोन करके उसके साथ चला जाएगा, लेकिन अलीना की वजह से दोस्तों से मिलना भी तो तकरीबन खत्म हो गया था। वो लॉन में ही बैठी थी। उसके बेइंतहा स्याह और घने बाल उसकी पुश्त पर फैले हुए थे। कुछ देर पहले ही नहाकर निकली थी वो, और अब चाय का कप लिए लॉन में ही चली आई थी। हल्का आसमानी आंचल शानों पर फैला हुआ था। बिना किसी जेवर और मेकअप के भी वो बहुत अच्छी लग रही थी। पहली बार नुमैर ने उसे गौर से देखा था। शायद उसके खूबसूरत बालों की कशिश ने उसे मसहूर कर दिया था। जाने क्या बात थी। नए दौर के परवरदा को लड़कियों के लंबे बाल पसंद थे, जबकि अलीना के बाल बिल्कुल भी लंबे नहीं थे। डाई और पर्म किए हुए कंधों तक आते नए स्टाइल के बाल उसकी शख्सियत पर बहुत सूट करते थे। लेकिन लंबे और सीधे बालों को देखकर वो दिल ही दिल में उन्हें जरूर सराहता था। शाहताज हमेशा चादर ओढ़कर बाहर निकलती थी, जबकि घर में भी बड़ा सा दुपट्टा सर पे लिए रहती थी। इसलिए कभी वो उसके खूबसूरत बालों को नहीं देख सका था। कभी देखा भी होगा तो वो उस पर इतना ध्यान देता ही कब था। उसे देखकर वो चौंकी और उसे यूं खुद को देखता पाकर पहले थोड़ी हैरान हुई, फिर शर्म से उसका चेहरा गुलाबी सा हो गया। ये नजारा नुमैर के लिए बड़ा अजनबी और अनोखा था। अलीना और वो कितने कितने घंटे साथ रहा करते थे, और कितनी देर तक वो उसे तका करता था। उसकी हंसी, उसकी आंखें, उसके गुलाबी होंठ, सब कुछ ही तो महबूब कर देने वाला था। वो बार बार हर अदा पर उसे देखे जाता। उसकी वारिफ्तगी पर वो फखरिया मुस्कुराती, बार बार हंसती, लेकिन यूं हया के रंग उसके चेहरे पर कभी नहीं बिखरे थे। ना ही वो उस तरह उसके देखने पर झिझकती थी। जबकि नुमैर के यूं देखने पर शाहताज की पलकें खुद ब खुद झुक गई थीं। वो एकदम होश में आ गया और अगले ही लम्हे तेजी से चलता हुआ अंदर की जानिब चला गया। वो कुछ देर बैठी रह गई, फिर खुद को संभाल कर अंदर आई। वो अपने कमरे में ही था। मासी को चाय का कहकर वो लाउंज में आ गई। टीवी खोलकर गायब दिमागी से स्क्रीन पर चलती हुई तस्वीरों को देखती रही, और उसे पता भी नहीं चला कि वो तैयार होकर फिर घर से चला गया। नुमैर के ऑफिस वालों को पता चला कि उसकी बीवी आजकल आई हुई है, तो उन्होंने दोनों को शेरेटन में डिनर की दावत दे डाली। उसने लाख इनकार किया, लेकिन वो बजिद रहे। आखिर उसे मानना ही पड़ा। अब सबको तो असलियत नहीं मालूम थी। उस शाम वो घर आया तो शायद वो अपने कमरे में ही थी। वो दस्तक देकर कमरे में गया तो वो असर की नमाज पढ़ रही थी। कितनी पाकीज़ा, कितनी मुकद्दस लग रही थी। वो चंद लम्हे उसे देखते रहने के बाद वापस पलट गया। जाने क्यों आजकल वो किसी अजीब से एहसास से दो चार था। उसे लगता था कि वो शाहताज से ज्यादती कर रहा है, उसे उसका शरई और कानूनी हक ना देकर उस पर जुल्म कर रहा है। इसलिए वो मजीद इस बंधन के बंधे रहने को गलत जानकर जल्द से जल्द इस मसले को खत्म करना चाह रहा था। उस वक्त भी वो खुदा के हुजूर खड़ी थी। उसे लगा जैसे वो खुदा से उसकी शिकायत करेगी, दुआ के लिए हाथ उठाएगी, तो उसकी और अलीना की जुदाई की दुआएं मांगेगी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई।
कुछ देर इंतजार करने के बाद वो अंदर आ गई। आपको कोई काम था मुझसे? हाँ, कल ऑफिस वालों की तरफ से डिनर है होटल में। मैं बताने आया था कि कल रात में तैयार रहना। दूसरे कल के लिए कोई ढंग के कपड़े हैं तुम्हारे पास? वो पूछने लगा। आपने मना नहीं किया उन्हें? उसकी बात का जवाब देने के बजाय वो उल्टा कहने लगी। मैंने जो मुनासिब समझा किया। अगर कोई ढंग का सूट नहीं है तो बहुत सुबकी होगी कल। मैं 4-5 सूट लाई थी क्योंकि इतने दिनों तक रहने का मालूम नहीं था, और किसी तकरीब में पहनने के लिए तो कुछ भी नहीं रखा। फुप्पो ने तो ताकीद की थी, लेकिन मैंने सोचा वो यूं ही कह रही हैं। वो बताने लगी। अक्लमंद तो हैं ही आप। अब कल क्या पहनोगी? वो झल्ला गया तो वो खामोश रही और फिर कुछ सोच कर बोली। आप माजरत कर लें उनसे। अब ये मुमकिन नहीं है। चलो तैयार हो जाओ, मैं कल के लिए और 2-4 और कपड़े दिला दूं तुम्हें। अभी 15 दिन हैं मम्मा के आने में। तब तक इन्हीं सूटों को बार बार पहनोगी क्या? क्या हरज है? उसने लापरवाही से कहा। आपके लिए कोई हरज नहीं, लेकिन ये आपका गांव नहीं है, मेरा घर है। और कहीं ना सही घर में नौकर भी देखते हैं, यही सोचते होंगे कि कोई ढंग के कपड़े तक नहीं है इनके पास। यूं वो उसे लेकर तारिक रोड की चंद मशहूर बुटीक्स में फिरता रहा। कल की तकरीब के लिए खूबसूरत जदीद अंदाज का कीमती सूट खरीदा, साथ में मैचिंग ज्वेलरी और शूज। इसके अलावा 4 रेडीमेड सूट दिलवाए। रात गए जब वो घर लौटे तो वो उस पर अच्छी खासी जेब खाली कर चुका था, लेकिन मुतमईन था। हालांकि वो मुस्तकिल उसे मना करती रही थी, लेकिन वो अपनी मर्जी से सब कुछ खरीदता रहा। शुक्रिया इन सब चीजों का, हालांकि इनकी जरूरत नहीं थी। अपने कमरे की तरफ मुड़ते हुए उसने कहा तो वो कोई जवाब दिए बिना अपने कमरे में चला गया। दूसरे दिन जब वो तैयार होकर बाहर आया तो वो अभी तक कमरे में थी। इतनी देर हो रही है और मोहतरमा अभी तक तैयार नहीं हुई। जाने क्या हुलिया बनाकर बैठी हो। वहां तो मम्मा तैयारी में मदद दे दिया करती थी। ये सोचकर वो उसके कमरे में चला गया कि अगर कुछ कमी बेशी हो तो वो शर्मिंदा होने से पहले दुरुस्त करा दे। वो बिल्कुल तैयार थी और अपने बालों में ब्रश कर रही थी। वो शशदर रह गया। कितनी मुकम्मल, किस कदर दिलकश लग रही थी वो। सलीके से किया गया मेकअप उसके चेहरे की मलाहत और इंतहाई मुतनासिब नकूश को उजागर कर रहा था। हर शय नफासत और करीने से इस्तेमाल की गई थी। मेकअप में खास कर ब्लश ऑन से उसे चिढ़ थी। जब वो किसी लड़की को ब्लश ऑन से गाल लाल किए देखता तो उसे बड़ी उलझन होती थी। अलीना कितने ढंग से मेकअप करती थी, एक एक चीज उसके चेहरे का हिस्सा बन जाती थी। कहीं से भी महसूस नहीं होता था कि उसने मेकअप किया हुआ है, बल्कि उसका हुस्न दो आतिशा हो जाता था। और आज ये शहताज, गांव की लड़की, बिल्कुल शहरी अंदाज में कितने करीने से तैयार हुई थी कि उसकी शख्सियत ही बदल गई थी। वो हमेशा बिल्कुल सादा रहती थी। शादी और वलीमे के दिन या दूसरे दिन मम्मा ने उसे ढंग से तैयार किया था। इसके अलावा उसका लिबास साफ सुथरा, लेकिन चेहरा बिल्कुल सादा होता। फिरोजी और पर्पल कॉम्बिनेशन का वो खूबसूरत सा सूट मैचिंग ज्वेलरी के साथ कितना सज रहा था उस पर। तैयार हो गई तुम, चलें? उसके पलटने पर वो बेनियाज नजर आने की कोशिश करने लगा। जी बस जरा चोटी बांध लूं। वो जल्दी जल्दी चोटी में बल डालने लगी। रहने दो, अच्छे लग रहे हैं। उसके मुंह से बेसाख्ता निकला और फिर वो यकदम बाहर चला गया। वो कुछ हैरत ज़दा उसे जाते देखती रही, फिर ना समझने वाले अंदाज में दोबारा मुड़कर बालों में ब्रश फेरने लगी। रास्ते भर वो बिल्कुल खामोश रहा, शायद अपनी बेसाख्तगी से उसकी तारीफ करने पर शर्मिंदा था। उस रात डिनर में उसे हर जानिब से लोगों के रिमार्क्स जो शहताज की तारीफ में सुनने को मिल रहे थे, सुनकर एहसास हुआ कि वो इतनी गंवार, जाहिल
بد سلیقہ یا نئے دور سے ناآشنا بھی نہیں تھی جتنا وہ سمجھتا تھا۔ بے شک اس نے ایک گاؤں میں زندگی گزاری تھی، لیکن وہ انٹر پاس تھی، سگھڑ تھی، خوش شکل تھی، سب سے بڑھ کر بے حد صابر و شاکر تھی۔ اس کی بے اتنائیوں کے باوجود سب کچھ سہ رہی تھی۔ سب لوگ اسے سراہ رہے تھے، اس کی تعریفیں کر رہے تھے، اور وہ خود کتنے اعتماد سے سب سے مل رہی تھی۔ شاید اس کے آنے کے بعد مما نے اس پر بہت وقت صرف کیا تھا، اسے بہت کچھ سکھایا تھا، لوگوں سے ملاتی رہی تھی۔ ان باتوں سے اس میں کافی تبدیلی اور اعتماد آ گیا تھا۔ تبھی اتنے عرصے اس کے آنے کے بعد وہ خاموش رہی تھی، اور جب انہوں نے سمجھا تھا کہ وہ اس کی پسند میں کافی حد تک ڈھل گئی ہے، تو وہ پاپا کے ساتھ امریکہ چلی گئی تھی تاکہ دونوں ہمراہ رہیں اور ایک دوسرے کو سمجھ سکیں۔ یوں بھی اچھے ماحول، اچھے لباس اور اچھی غذا نے شہتاج کو کافی نکھار دیا تھا۔ وہ کافی پر امید تھیں۔ ان کے نزدیک میاں بیوی کا رشتہ ایسا ہی ہوتا ہے، ایک گھر میں شرعی طور پر سب سے مضبوط رشتے میں بندھے دو افراد کب تک ایک دوسرے سے دور رہ سکتے ہیں؟ آپ کی یہ کوشش بھی کامیاب نہ ہو سکے گی مما، کہ علینا کے بعد اب کسی کی گنجائش نہیں ہے میرے دل میں۔ وہ شہتاج کو دیکھتے ہوئے سوچتا رہا۔ واپسی میں سارے راستے وہ یہی سوچتا رہا کہ شہتاج سے کس طرح بات کرے۔ اسے معلوم تھا شہتاج ہی اب اس سلسلے میں اس کی کوئی مدد کر سکتی ہے۔ مما سے تو وہ بالکل مایوس ہو چکا تھا۔ پاپا سے کچھ امید تھی تو وہ بھی اب شہتاج کے حامی بن چکے تھے۔ سنو، کپڑے بدل کر میرے کمرے میں آؤ، مجھے تم سے کچھ باتیں کرنی ہیں۔ وہ چپ چاپ اپنے کمرے میں جانے کو تھی تو وہ پیچھے سے بولا، اوہ، تو روزے حساب آ گیا۔ وہ کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ چند لمحوں بعد پلٹ کر دیکھا تو وہ کمرے میں جا چکا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ لباس تبدیل کر کے منہ ہاتھ دھو کر اس کے کمرے میں آئی تو وہ آنکھوں پر بازو رکھے کچھ سوچ رہا تھا۔ اس کی آمد پر چونکا۔ آؤ بیٹھو۔ اس نے پیر سمیٹ کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا، لیکن وہ نظر انداز کر کے صوفے پر بیٹھ گئی۔ نہیں، یہاں آؤ، ادھر آ کر بیٹھو۔ وہ پھر بولا تو وہ چپ چاپ آ کر پلنگ کے کونے پر ٹک گئی۔ دیکھو شہتاج، ہمارا یہ بندھن 100% مما کی مرضی یا تمہارے بابا کی خواہش پر بندھا ہے۔ میں بھی مما کی یوں اچانک فیصلے پر گنگ سا ہو گیا تھا، کچھ بول نہیں پایا۔ دوسرے شہتاج، اس وقت میں ٹھیک سے بھی جان نہیں پایا تھا کہ میں اور علینا ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ علینا میری فرینڈ ہے، ہم نے شادی کا وعدہ کر رکھا ہے ایک دوسرے سے۔ وہ بیچ میں رکا۔ میں جانتی ہوں۔ وہ آہستہ سے ایک نظر اس پر ڈال کر بولی، اوہ۔ وہ کچھ دیر کے لیے چپ سا ہو گیا۔ مجھے معلوم ہے تمہارے لیے یہ سب بہت ناپسندیدہ ہے، لیکن تمہاری خاموشی اس بات کا ثبوت ہے کہ تم ایک اچھی لڑکی ہو۔ صاف گوئی معاف، لیکن تم میرا آئیڈیل نہیں ہو۔ شہتاج کے چہرے پر سایہ سا گزر گیا۔ اس کے باوجود اگر علینا نہ ہوتی تو شاید میں تمہیں قبول کر ہی لیتا، لیکن میرا دل وہ علینا کے علاوہ کسی کو قبول کرنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ مما سے اس سلسلے میں کئی بار بات کر چکا ہوں۔ میں چاہتا تھا کہ رخصتی اور ولیمے کی رسومات ادا نہ ہوں اور میں تمہیں چھوڑ دوں، لیکن مما کی ضد، انہوں نے ہر کام مجھ سے بنا پوچھے جلد بازی میں کیا۔ اس طرح 3 زندگیاں متاثر ہو رہی ہیں۔ میں، علینا اور تم تینوں اس ضد کی زد میں آئے ہوئے ہیں۔ میں جانتا تھا کہ ہمارا ساتھ مختصر ہے، اس لیے اب تک دور رہا تم سے۔ میرا سارا پیار، وفائیں اور محبت سب علینا کے لیے ہے۔ مجھے نہ خیانت پسند ہے، نہ خائن کہلانا پسند۔ پھر جب اس رشتے کو ختم ہو جانا ہے تو میں اتنا آگے کیوں بڑھتا کہ بعد میں مجھے شرمندگی اور تمہیں کوئی مشکل ہوتی۔ لیکن یہ سلسلہ بھی ہمیشہ اسی طرح نہیں چل سکتا کہ یہ کوئی درد بھرا افسانہ یا ٹریجڈی فلم نہیں ہے۔ میری تمہاری زندگی ہے، اگر تم چاہو تو۔ جانے مما کس طرح مانیں گی۔
وہ مایوسی سے سر ہلانے لگا۔ اگر آپ ایک وعدہ کریں تو میں آپ کا یہ مسئلہ حل کر سکتی ہوں۔ شہتاج کے ہونٹوں پر پھیکی سی مسکراہٹ آئی۔ واقعی؟ کیسے؟ نمیر کا چہرہ کھل سا گیا۔ پہلے آپ وعدہ کریں۔ کیسا وعدہ؟ یہی کہ پھر میں جو کہوں گی آپ مانیں گے۔ جو کچھ میرے اختیار میں ہوگا میں کروں گا، جو کچھ میرے پاس ہوگا دے دوں گا۔ وہ جلدی سے بولا، آپ ہی کے پاس اور آپ ہی کے اختیار میں ہے، لیکن پہلے وعدہ کریں، اور اگر میں پھپھو کو نہ منا سکی تو بے شک آپ اپنے وعدے کو توڑ سکتے ہیں۔ آخر بات کیا ہے؟ وہ اسے دیکھنے لگا، جانے کیا مانگ بیٹھے وہ۔ خیر، جان تو نہیں مانگے گی، اور پیسے کی کیا کمی ہے مجھے۔ وہ خود کو اطمینان دلانے لگا۔ پہلے وعدہ کریں۔ ٹھیک ہے، اس نے ہتھیار ڈال دیے۔ میں پھپھو کو منا لوں گی، یہ میرا کام ہے۔ وہ علینا اور آپ کی شادی پر راضی ہو جائیں گی، لیکن آپ مجھے کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ شہتاج نے بے حد سنجیدگی سے کہا۔ لیکن نمیر کو اعتراض ہوا، یہ تو ناممکن بات تھی، علینا اس پر کبھی راضی نہ ہوتی۔ نہ نہ، ابھی میری بات پوری نہیں ہوئی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، نہ ہی آپ کا پیسہ، نہ جائیداد، نہ ہی آپ کی محبت اور اپنا شرعی حق۔ میں پھپھو کے پاس بھی نہیں رہوں گی کہ علینا اور آپ کبھی اسلام آباد آئیں تو علینا مجھے وہاں دیکھ کر الجھن محسوس کریں۔ میں واپس گاؤں چلی جاؤں گی۔ اگلے مہینے بھائی پاکستان واپس آ رہے ہیں، لیکن آپ مجھے کبھی زندگی کے کسی حصے میں طلاق نہیں دیں گے۔ مجھے صرف آپ کا نام چاہیے۔ لیکن کیوں؟ وہ حیران رہ گیا۔ اس طرح کیسے رہ سکو گی تم تمام عمر؟ کیا ملے گا تمہیں؟ زندگی کوئی چند مہینوں اور چند سالوں میں ختم نہیں ہو جاتی، بڑی طویل عمر پڑی ہے۔ پھر میرے چھوڑ دینے پر تمہاری کہیں اور اچھی جگہ شادی ہو سکتی ہے۔ نہیں، مجھے کہیں اور شادی نہیں کرنا، یہ میرے بابا کی آرزو ہے۔ وہ سختی سے بولی۔ صرف بابا کی؟ وہ غور سے اس کی آنکھوں میں اپنا وجود تلاش کرنے لگا۔ کہیں وہ عشق میں مبتلا تو نہیں ہو گئی اس کے؟ پھر تو بڑی مشکل ہوگی، اور زیادتی بھی۔ یہ سیدھی سادھی کم پڑھی لکھی لڑکیاں، ان کے لیے تو شوہر ہی سب کچھ ہو جاتا ہے، بے شک ان کی جانب سے بے توجہی اور نفرت ہی ملے۔ آپ سوچ لیں، اور جیسے ایک وعدہ میں آپ سے چاہ رہی ہوں، اسی طرح ایک وعدہ میرا بھی ہے کہ زندگی کے کسی موڑ پر میرا وجود آپ دونوں کی خوشیوں میں کبھی حائل نہیں ہوگا، نہ ہی میری شکل آپ کو کبھی دکھائی دے گی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ ٹھیک ہے، وہ پست آواز میں رضامندی سے بولا۔ اسے معلوم تھا کہ ابھی وہ جذباتی ہو رہی ہے۔ تنہائی بڑی بری شے ہے۔ بعد میں وہ جب تنہائی سے اکتا جائے گی اور ایک گھر، شوہر اور بچوں کی خواہش اس کے دل میں جنم لے گی، تو خود ہی گھبرا کر اپنی شرط سے دستبردار ہو جائے گی۔ تب وہ اسے آزاد کر دے گا۔